अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनाओं को वीडियो देखने के शुरू करने से पहले दरूद और सलाम तुम्हें भी बोल कर ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा आपको 8 रजबुल मुरज्जब का। रजबुल मुरज्जब अब चलता है इस महीना। 8 तारीख के 10 बातें 10 हदीसा हमें बात करेंगे इंशाअल्लाह इस्लामी तारीख़ के बारे में। इस्लामी तारीख़ का तो हिस्ट्री के बारे में। हज़रत उस्मान रदी अल्लाह अन्हु के कारनामे और शहादत। कारनामे का तो कामा। हज़रत उस्मान रदी अल्लाह अन्हु ने अपनी खिलाफत के दौरान बहुत से कारहाए नुमायान अंजाम दिए का तो बहुत से कामा, जिसमें पूरी उम्मत को एक नक्शे कुरान पर जमा करना, मस्जिद नबवी और जन्नतुल बकी की हिस्सों के वसी और खुशादा करना और इस्लामी ममालिक की हदों को बढ़ाना। ममालिक का तो मुल्क का, हदों का तो बॉर्डर से का तो फैलता गया इस्लाम के अहम कारनामे हैं। वो इस्लाम और मुसलमानों की खिदमत अंजाम देने में मुनहमिक ही थे कि मुनाफिकों ने साजिश करके मुसलमानों को अंदरूनी और बैरूनी फितनों में मुब्तला कर दिया। उन तमाम फितनों को फैलाने में अब्दुल्ला बिन सबा नामी यहूदी पेश था का तो आगे था। वो ज़ाहिरी तौर पर मुसलमान हुआ था। उसे इस्लाम, मुसलमानों और ख़ास तौर से हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु से बुग़्ज़ और अदावत थी। बुग़्ज़ का तो नफ़रत, हसद थी। मुसलमानों में आपसी इख्तिलाफ़ पैदा करने के लिए उसने कोफा, बसरा, दमिश्क और मिस्र का सफ़र करके एक बड़ी जमात को अपना हम ख्याल बना लिया। उसने मिस्र वग़ैरह के इलाक़ों के बहुत से अपने हमनावों को मदीना भेजा, जिनमें अक्सर मुनाफिकीन थे। सीधे सादे मुसलमानों को बहकाकर अपने साथ कर लिया। ये लोग उस वक्त मदीना पहुँचे जब अक्सर सहाबा रदी अल्लाह अन्हु हज के लिए मक्का गए हुए थे। उन्होंने मदीने में हज़रत उस्मान रदी अल्लाह अन्हु के घर को मुशारा कर लिया का तो घेर लिया और उनका खाना पानी बंद कर दिया। आखिर 18 जिलहिज्जा 3/5 हिजरी जुमे के दिन कुरान की तिलावत करते हुए हज़रत उस्मान रदी अल्लाह अन्हु को शहीद कर दिया गया। अब आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़े के बारे में, मोजिज़ा का तो चमत्कार, एक मिराकिल के बारे में। ज़ख़म का अच्छा हो जाना। याज़िद बिन अबू उबैद रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मैंने हज़रत सलमा बिन अख्वा रदी अल्लाह अन्हु की पिंडली में चोट का निशान देखा तो मैंने उनसे पूछा, ये चोट कब लगी? उन्होंने फरमाया, ये चोट मुझे खैबर के दिन लगी थी और वो चोट इतनी सख्त थी कि लोग कहने लगे थे कि सलमा शहीद हो गया। मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चोट पर 3 मरतबा दम किया। अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसा अच्छा हो गया कि अब तक शिकायत नहीं हुई। सही बुखारी हदीस 4206 याजिद बिन अबी उबैद रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। अब आपको एक फ़र्ज़ के बारे में। क़याम, रुकू और सजदे में तरतीब। नमाज में क़याम, रुकू और सजदे में तरतीब फ़र्ज़ है। लिहाजा अगर रुकू करके फिर क़याम कर लिया या रुकू से पहले सजदा कर लिया तो सारे 9 रुकू और सजदा तरतीब से करके सजदा सौ करना पड़ेगा, वरना नमाज दुरुस्त नहीं होगी। शामी 3/403 मतलब काद यतलुकुल फ़र्ज़ल मा यकुल्लुबुल रुकना के रेफरेंस में से। एक सुन्नत के बारे में। लुक़मा गिर जाए तो उठाकर खा लेना।
حضرت زبیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کا لقمہ گر جائے، لقمہ کا تو نوالا جو ہمیں کھاتی، گر جائے تو اسے اٹھا کر گندگی صاف کر کے کھا لے اور اس لقمے کو شیطان کے لیے نہ چھوڑے۔ صحیح مسلم 5421 کے ریفرنس میں سے اس کو ہمیں کھانا کھاتے جب دسترخوان ڈال لے کھانا کر بولتی ہیں نہیں، دسترخوان ڈال لے کو کھانا، لقمہ گر جائے تو اسے صاف کر لے کو کھانا، کئی کو تو وہ چھوڑ ڈال دے، شیطان کے حوالے چھوڑ ڈالے نہ دے۔ اب آپ کو ایک اہم اعمال کی فضیلت کے بارے میں، سوتے وقت سورہ کافرون پڑھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم رات میں سوتے وقت سورہ کافرون، قل یا ایھا الکافرون سورہ ہے نہیں، وہ پڑھ لیا کرو، کیونکہ اس میں شرک سے برات ہے۔ ترمذی 3403 فروہ بن نوفل رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو ایک گناہ کے بارے میں، راہ خدا سے ہٹ کر زندگی گزارنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو لوگ اپنی خواہشات کی پیروی کر کے اللہ تعالیٰ کے راستے سے بھٹکتے ہیں ان کے لیے سخت دردناک عذاب ہے، اس لیے کہ وہ حساب کے دن کو بھولے ہوئے ہیں۔ سورہ صاد میں 26 آیت کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو دنیا کے بارے میں، اپنے سے اعلیٰ لوگوں کو مت دیکھو، اعلیٰ کو تو بڑے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جس کا حال یہ ہو کہ وہ دین کے بارے میں تو ہمیشہ اپنے سے ادنا درجے کے لوگوں کو دیکھے، دین کو تدور کو ہمارے سے بڑے، ہمارے سے علم ہے اس والن کو ہاں اوپر دیکھے جا، اور دنیا کے بارے میں اپنے سے اوپر کے لوگوں پر نظر کرے، اور جو دنیاوی نعمتیں اس کو نہیں ملی ہیں ان کے نہ ملنے پر افسوس اور رنج کرے، تو اللہ تعالیٰ کے یہاں وہ صابر و شاکر نہیں لکھا جائے گا۔ صابر کا تو صبر کرتے اس والا میں، شاکر کا تو شکر کرتے اس والا میں۔ ترمذی 2512 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو آخرت کے بارے میں، دوزخی کے ہونٹ۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ کی تفسیر میں فرمایا، دوزخ کی آگ چہروں کو ایسا بھون دے گی کہ دوزخی کا اوپر کا ہونٹ اوپر کو چڑھ جائے گا، یہاں تک کہ سر کے درمیان تک پہنچ جائے گا، اور اس کا نیچے کا ہونٹ لٹک جائے گا، یہاں تک کہ وہ دوزخی کے ناف تک پہنچ جائے گا۔ ترمذی حدیث 2587 ریفرنس۔ اب آپ کو طب نبوی سے علاج، شوگر کا علاج، شوگر جو بیماری ہے نا اس کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو کڑوی چیزوں میں کس قدر شفا ہے، یعنی گھی کوار اور رائی میں۔ سنن کبریٰ بیہقی 20062 قیس بن رفیع الاشجعی اعلیٰ رحمۃ اللہ کے ریفرنس میں سے۔ گھی کوار کا تو کیا بولیں گے، اس کا فائدہ سنیں گے۔ گھی کوار کا استعمال کرنے سے شوگر کے مریض کو راحت ہوتی ہے۔ گھی کوار کو تو ایلوویرا پلانٹ ہے نہیں، ایلوویرا جھاڑ بولتی ہیں نہیں، اندر جلی اجلا ہوتا ہے، اوپر ہرا ہوتا ہے، سو اسے ایلوویرا پلانٹ کے بارے میں بولتی ہیں۔ اس قدر اس میں شفا ہے کہ شوگر کا علاج بھی اس میں ہے گتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نصیحت کے بارے میں، غصے کے وقت اپنی حالت کو بدل دو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے اور وہ کھڑا ہو تو اس کو چاہیے کہ بیٹھ جائے، بیٹھنے سے غصہ چلا جائے تو ٹھیک، ورنہ اس کو چاہیے کہ لیٹ جائے۔ ابو داود 4782 ابو ذر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ غصہ کہتے سو انسان کا بات سب جنوں کو آتا، لیکن غصہ اس ٹیمپو غصے کو پی لینا بولتی ہی نہیں، ویسا کیسا کرنا غصہ اس ٹیمپو کا تو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں۔ کھڑے ہے تو بیٹھ جانا، بیٹھے تو بھی غصہ کم ہوا نہیں تو لیٹ جانا، لیٹے تو بھی غصہ کم ہوا نہیں تو ٹھنڈا پانی سے جا کو وضو کر لے کو آنا۔ وہ اب ہمیں بات کرے سو الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 8 رجب المرجب کا بات کر لیے۔
इंशाअल्लाह कल 9 रजबुल मुरज्जब का 5 मिनट का मदरसा हमें देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।